मकबूजा कश्मीर में फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का ड्रामा रचाने के बाद भारत ने एक बार फिर मक्कारी में बाजी ले ली है। पाकिस्तान के साथ सफारती ताल्लुकात कम करने का ऐलान कर दिया है। भारतीय वज़ारत ख़ारिजा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें बताया कि पाकिस्तानी सिफारतकारों की वीज़े महदूद करने का फैसला किया गया है। पाकिस्तान के दिफाई अताशी को भी मुल्क छोड़ने का हुक्म दे दिया गया है। भारत ने पाकिस्तान के साथ सिंतास मुआहदा मुअत्तल कर दिया है। तमाम पाकिस्तानियों के भारतीय वीजे कैंसिल कर दिए। भारत ने मौजूद पाकिस्तानियों को 48 घंटे में मुल्क छोड़ने का हुक्म दे दिया गया। यही नहीं, वाहगा अटारी बॉर्डर भी बंद करने का ऐलान कर दिया है। आज की सबसे बड़ी खबर है, बगल में छुरी है, मुंह पे राम राम है। मकबूजा कश्मीर में फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का ड्रामा रचाने के बाद भारत ने एक बार फिर मकारी का मुजाहिरा किया, मकारी में बाजी ले गया और पाकिस्तान के साथ सिफारती ताल्लुकात कम करने का ऐलान किया गया है। भारत की जानिब से पाकिस्तान ने पहले ही अलर्ट किया था कि भारत फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कर सकता है और वही हुआ। भारत ने वही किया जिस हवाले से पाकिस्तान ने पहले से अलर्ट कर दिया था और पूरी दुनिया को बता दिया था कि भारत कोई भी किसी भी तरह का एडवेंचर कर सकता है और भारत ने वही हरकत की। तो भोंडा ड्रामा रचाया गया, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया गया और फिर किया ये गया कि इसका इल्जाम पाकिस्तान के सर पर थोप दिया गया। लेकिन पाकिस्तान ने भी पूरे हकायक के साथ, सबूत के साथ पूरी दुनिया को बताया कि किस तरह किस वक्त ऑपरेशन हुआ, कितने मिनट के बाद रीट्वीट्स हुई और किस तरह से एक मीडिया पर भूचाल भारत की जानिब से आया। और ये सब भोंडा ड्रामा इसलिए रचाया गया कि दुनिया को ये बताया जा सके कि ये घिनौना काम पाकिस्तान ने किया, लेकिन ऐसा हुआ कुछ नहीं है। पाकिस्तान हकीकत सामने ले आया है। अब एक बहुत बड़ा इकदाम भारत की जानिब से ये उठाया गया है कि सफारती ताल्लुकात को बहुत महदूद कर दिया गया है पाकिस्तान के साथ। भारतीय वज़ारत ख़ारिजा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तानी सिफारतकारों के जो वीज़े हैं उसको महदूद करने का फैसला किया गया है। पाकिस्तान के दिफाई अताशी को भी मुल्क छोड़ने का हुक्म दिया गया है। क्या थी उनकी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस, आपको जरा दिखाते हैं। 60 will the CCA। इसी सारे मामले पर बात करते हैं। एजाज चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक सेक्रेटरी खारजा। एजाज साहब, बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त निकाला। भारत ने एक बार फिर से वही भोंडी हरकत की जिसके हवाले से पहले से पाकिस्तान ने बता दिया था कि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया जा सकता है। वही किया और उसके बाद अब ऐलान किया गया, सिंतास मुआहदा जो है वो मनसूख कर दिया। क्या कहेंगे? जी, यही कहेंगे कि लगता है कि ये सारा ड्रामा रचाया इसलिए था कि पाकिस्तान जो इनकी इजारादारी नहीं मान रहा था उसको इस तरीके से दबाया जाए। और ये सिंतास मुआहदे पे तो ये बड़े अरसे से बात कर रहे थे, अगर आपको याद हो, बहुत अरसे से। मोदी साहब तो उस ज़माने से कह रहे थे कि जी पानी और पता नहीं क्या खून एक सिमत में नहीं जा सकता। ये इलेक्शन कैंपेन में बेशक बोला था, लेकिन उसके बाद से ये सिलसिला इसी तरह चल रहा था और हर मामले पे झगड़ा था हमारा, कभी किशन गंगा पे, कभी किसी और चीज़ पे। उससे बागली हार का भी 2008 से उस वक्त ज़माने से ये झगड़ा चल रहा था। तो ये लगता है ये कि इनकी नीयत पहले से ये हुई थी कि इसको हम किसी न किसी तरीके से कैंसल तो नहीं, शायद मुअत्तल किया है, तो ये करना शायद चाहते थे। तो मुझे तो ऐसे ही लग रहा है कि ये अगर तो ये इन्हीं चीज़ों पे रहते हैं फिर तो ठीक है जी, हमें भी कोई इतने ज़्यादा बड़ी सफारतकारी नहीं करनी है। जब कोई डायलॉग ही नहीं हो रहा तो क्या फ़र्क पड़ता है अगर सफारतकार कम हो जाते हैं। असल चीज़ ये है कि अगर इन्होंने खुदा न खास्ता ये दूसरी तरफ गए, काइनेटिक एक्शन की तरफ गए, तो पाकिस्तान भी जवाब देगा और ये इनको पता होना चाहिए कि उसका बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। इनको भी हो सकता है, हमें भी हो सकता है, पूरे खित्ते को हो सकता है। तो ये इनको अकल और होश के नाखून लेनी जरूरी है। सही। एजाज साहब, ये भी फरमाएगा जैसे कि सफारती अमले को कम करना, फिर डिफेंस अताशी को वापस बुला लेना, हमारे वालों को नापसंद कर देना, 48 घंटों का अल्टीमेटम दे देना, ग्राउंड रियलिटीज की अगर हम बात करें तो क्या क्या इम्पैक्ट हो सकते हैं? देखें, ये तो सारे सफारतकार तो फिर हम भी निकाल देंगे इनके जितने हैं यहाँ से और अपने हम वापस बुला लेंगे। लेकिन काइनेटिक एक्शन अगर कोई करते हैं, कोई जंग की तरफ लेके जाते हैं, तो ये बहुत ही खतरनाक इनके लिए होगा। मैं उम्मीद करूँगा कि इस वक्त हमारी हुकूमत सारे जो परमानेंट 5 कैपिटल्स में और अपने दोस्त ममालिक हैं उनके कैपिटल्स में बता रही होगी कि इनको इस दीवानगी से रोकें, क्योंकि ये बड़ा ज़रूरी है। ये दूसरों को बता कर फिर हमला करेंगे, इसलिए हमारा नुक्ता नज़र वहाँ पहुँचना ज़रूरी है फौरी तौर पर। एजाज साहब, आप क्या समझते हैं, काइनेटिक जो आपने बताया कि एग्रेशन में भारत नज़र आ रहा है, तो कुछ इस तरह का आपको लग रहा है कि भारत इस तबीयत में है, इस मोड में है कि वो जंगी उसके अज़ाइम रखता है? उन्होंने खुद एक पूरी अवाम को पिछले कई सालों से चार्ज किया हुआ पूरा पाकिस्तान के खिलाफ।
ہر الیکشن کیمپین میں بھی آگے پیچھے بھی. ابھی میڈیا بھی جس طرح زہر اگل رہا ہے, صاف نظر آ رہا ہے کہ ان کو پہلے سے تیار کیا گیا. اب یہ جو پریشر بلڈ کیا ہے جی اپنی حکومت کے اوپر ہی بلڈ ہو گیا انڈیا کی, تو اب وہ کچھ تو کریں گے. تو اسی لیے وہ مجھے لگتا ہے کہ پلوامہ بھی کیا تھا, ابھی بھی کر سکتے ہیں. یہ دیوانگی میں تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. اس لیے ہمیں کیئرفل ہونا پڑے گا, ملٹری لرننس بھی کرنی پڑے گی, تیاری رکھنی پڑے گی, کیونکہ یہ کر سکتے ہیں, پہلے بھی کرتے رہے ہیں. صحیح, بالکل اعجاز صاحب. پلوامہ ہے, اڑی ہے, پہلگام والا واقعہ ہمارے سامنے ساتھ رہے گا. سینیٹر شہری رحمان صاحبہ ہمیں جوائن کر چکے. شہری صاحبہ بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. بھارت نے پاکستان کے ساتھ سندھ طاس معاہدہ معطل کر دیا, کیا کامنٹ کریں گی؟ جی, میں سمجھتی ہوں کہ پانی جیسے مسئلے کو جو بنیادی حق ہوتا ہے ساری دنیا میں مانا جاتا ہے, پانی کو ویپنائز کرنا یا اس طرح کی ٹریٹی جو ہر مطلب یہ معاہدہ جو ہے ہر جنگ کو سروائیو, مطلب جنگیں ہوئی ہیں اور یہ ٹریٹی بیچ میں معطل نہیں ہوئی ہے, تو یہ میں سمجھتی ہوں انتہا تک لے جانا چاہ رہے ہیں اور ایک دشمنی کی دیوار کھڑی کر کے نہ بھارت کو فائدہ ہوگا نہ کسی اور کا. اور خطے میں جو بچی کچی ایک استحکام رہ گیا ہے, میں امن تو نہیں کہوں گی لیکن استحکام جو رہ گیا ہے وہ بھی اس سے بھی یہ مطلب جائیں گے اور اس کو بھی گوائیں گے. تو یہ غیر رسمی طور پر انہوں نے جو ویپنائز کر کے, اب جنگ تو اسی طرح ہوتی ہے کہ آپ ویپنائز کر دیں ایک بہت بڑی چیز کو, پانی کو, اور یہ سیریس ایشو ہے کیونکہ پہلے ساری جنگوں میں یہ نہیں ہوا ہے. سندھ طاس معاہدہ الگ چلتا رہتا ہے اور ہمیشہ ہم کہتے تھے کہ یہ اٹ ہیز سروائیوڈ آل وارز. تو اب وہ دیوار بنانے چاہتے ہیں 21ویں صدی میں, جو میں نہیں سمجھتی بن سکتی ہے, اور اس کا کوئی اچھا اس کا رزلٹ نہیں ملے گا اگر وہ سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان کو اس طرح ہر طرف سے دباؤ میں ڈالیں, ویزے کینسل ہو رہے ہیں وغیرہ. تو مطلب یہ کوئی سحر حاصل مطلب اس کا رزلٹ نہیں ہونا ہے. نہ انہوں نے جو یہ بلڈ اپ کیا ہے اس سے ان کے جو اپنے انٹرنل پرابلمز ہیں وہ تو ٹھیک نہیں ہونے, لیکن بغیر کسی ایویڈنس کے, بغیر کسی مطلب پروف کے انہوں نے اٹھا کے یہ 3 منٹ میں ڈیسائیڈ کیا ہے کہ اٹیک ہوا نہیں ہے, اس کی مٹی نہیں سیٹل ہوئی ہے کہ پاکستان نے کیا. تو یہ تو پھر انہوں نے یہ کام لگتا ہے کرنے تھے, مجھے تو لگتا ہے پھر اس کا مطلب ہے انہوں نے کرنے تھے یہ کام, اور یہ کچھ سوچ کے رکھا ہوا تھا کہ جی ہمیں کچھ بھی ملے تو ہم اب اس طرح آگے بڑھیں گے. اور اس طرح انہوں نے ایک بنا دی ہے اپنے امن کے خلاف ایک دیوار بنا دی ہے, استحکام کے خلاف ایک دیوار بنانے کی کوشش کریں, لیکن یہ دیواریں رہتی نہیں ہیں. تاریخ گواہ ہے کہ اس طرح کی دیواریں خود ہی اپنے لوگوں پر ایک سایہ اندھیرا لاتی ہیں اور کچھ نہیں. بالکل شہری صاحب, بھارت جو کر رہا ہے وہ کر رہا ہے. پاکستان گورنمنٹ کو یہاں پر کیا کرنا چاہیے؟ آپ بھی سفارت کا رہ چکی ہیں اور اب گورنمنٹ کا بھی حصہ ہیں, گورنمنٹ پاکستان کو اب یہاں پر کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے, یہ تو گورنمنٹ کو خود اپنی سوچ بچار, گورنمنٹ میں اتنی فریڈم نہیں, آزادی نہیں ہوتی کہ وہ ایک دم کچھ کہیں, وہ ایک دوسرے سے سب کو بات کرنی ہوتی ہے, کنسلٹ کر کے آگے بڑھنا ہوتا ہے. تو ان کو وقت دیں, یہ ڈائجسٹ بھی کرنا ہوگا, یہ کافی بڑی چیز ہے اور ان کو تو معاہدے کھول کے ہر چیز کھول کھال ٹھوک بجا کے جواب دینا ہوگا. کوئی میں سمجھتی ہوں پریپریشن تو ضرور کرنا چاہیے, اور میں سمجھتی ہوں پاکستان پریپیئرڈ ہی ہوتا ہے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہم نے دیکھ لیا ہے ان کے جو مقاصد ہیں یہ اب تو خاصے مضموم بھی لگ رہے ہیں. تو اس کا مطلب ہے یہ انہوں نے کوئی نہ کوئی آگے جارحانہ رویہ اختیار کرتے کرتے کوئی اور مس ایڈونچر نے کر دے. میں سمجھتی ہوں پاکستان پریپیئرڈ رہے گا اور ہوگا. صحیح. تو شہری صاحبہ, یہ جو بھارت کی انٹینشنز ہے اس سے آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ جنگ کی جیسے آپ نے بات کی اسی مائنڈ آف سیٹ کے ساتھ یہ آگے آنا چاہ رہا ہے, مزید بھی اس طرح کے ہم اقدام دیکھ سکتے ہیں, اس طرح کے معاملات دیکھ سکتے ہیں آگے آنے والے وقت میں؟ ٹھیک ہے, شہری رحمان صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی, گفتگو کری تھی. اعجاز چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. اعجاز صاحب, اگر آپ نے میرا سوال سنا ہو تو پلیز اس پہ کامنٹ کیجیے گا. سیکنڈ, میں آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ ٹائمنگ بہت زیادہ اہم تھی, کیونکہ کل سے ابھی تک ہم ٹائم فریم کے بارے میں بھی بہت بات کر رہے ہیں کہ جب جے ڈی وینس وہاں پر دورے پر تھے, اس طرح کا اقدام ہوا اور پھر آل آف سڈن پاکستان پر الزام عائد کر دینا بغیر کسی تحقیق کے, یہ تو ظاہر ہے پوری دنیا کو میسج آتا ہے کہ بھارت کرنا کیا چاہتا ہے.
अभी तक तो कोई एविडेंस नहीं दिखाई कि पाकिस्तान इसमें इन्वॉल्व है। अगर कोई मिलिटेंट्स हैं तो इनको तो उनको पकड़ा भी नहीं है, देखा भी नहीं है, तो कैसे इन्होंने ये फैसला कर लिया कि जनाब हम ये करेंगे और वो करेंगे। और ये जो सिंध ताश मुआहदा है इसकी कुछ लीगल इसकी क्लॉज होती हैं, इनका कोई लीगल साइड होती है। वर्ल्ड बैंक इसका कस्टोडियन है। नेचुरली पाकिस्तान अब वो सारी ऑप्शंस कंसिडर करेगा और लेकर जाएगा इस मामले को, वर्ल्ड बैंक में भी ले जाएगा और दूसरे मुल्कों तक भी पहुंचाएगा इस बात को। जी सही। तो एजाज साहब ये क्या इतना आसान है एकदम से, जैसे कि आप बता रहे हैं कि इस सिंध ताश मुआहदे की कुछ क्लॉजेज होती हैं, तो इतना आसान है कि भारत एकदम से मुंह उठा के ये कह दे कि हम सिंध ताश मुआहदा जो है वो मुअत्तल कर रहे हैं? इतना आसान हो सकता है ये कि फौरन मुअत्तल करे? और पाकिस्तान का रिएक्शन जाहिर सी बात है अब तो बनता है, और सफारती सतह पर पाकिस्तान इसका रिएक्शन देगा भी। जी जी बिल्कुल बनता है। और ये एक उन्होंने गैर कानूनी काम किया है, लेकिन वो गैर कानूनी तो पहले भी करते रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की इतनी करारदादें थी, अपने वज़ीर आज़म के वादे थे वो पूरे नहीं किए, तो वो तो करते रहे ये काम। इसलिए ये भी इन्होंने कर गुजरे हैं। हालांकि इसका कोई लेना देना नहीं था उस जो भी वाक़या हुआ है उस हवाले से, ना उसके सबूत है ना पाकिस्तान का कोई अमल दखल है। और आप जाके पानी के जो तकसीम है, और पानी का बड़ा मामला संजीदा होता है, ये कोई इतना आसान नहीं है, पाकिस्तान भी इतना आसानी से इसको नहीं लेगा। ये मेरे ख्याल में हमारे लोग सोच के कुछ करेंगे इसके ऊपर एक्शन। एजाज साहब, भारत जो अग्रेशन दिखा रहा है, जंगी मूड में दिखाई दे रहा है, तो पाकिस्तान को किस तरीके से रिटेलिएट करना चाहिए? अभी सिफारती सतह पर पाकिस्तान को क्या इक़दाम उठाने चाहिए? फौरी तौर पर हमें तो सारी दुनिया को बताना की जरूरत है, स्पेशली जो परमानेंट 5 मुल्क हैं और हमारे जो दोस्त मुल्क हैं सऊदी अरबिया वगैरह, कि भाई ये देखें ये जंगी जुनून को बढ़ा रहे हैं, ये खतरा। ठीक है, एजाज चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे और बहुत ही अहम मौजू पर वो गुफ्तगू कर रहे थे। आज की सबसे बड़ी और अहम खबर जो कि आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि बगल में छुरी और मुंह पे राम राम, हम कर रहे हैं भारत की बात। मकबूजा कश्मीर में फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का ड्रामा रचाने के बाद भारत ने एक बार फिर से मक्कारी में बाजी ले ली है। ये पहली दफा नहीं हुआ जनाब, इससे पहले पुलवामा का हमला, उड़ी का हमला और अब पहलगाम का हमला हम सबके सामने है और पाकिस्तान इस पर वाज़ेह सबूत भी दे चुका है। पाकिस्तान के साथ सफारती ताल्लुकात कम करने का भारत की जानिब से ऐलान हुआ है। भारतीय वजारत खारिजा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें यह बताया कि पाकिस्तानी सिफारतकारों के जो वीजे हैं उनको महदूद करने का फैसला किया गया है। पाकिस्तान के दिफाई अताशी को भी मुल्क छोड़ने का हुक्म दिया गया है। भारत ने पाकिस्तान के साथ सिंध ताश मुआहदा मुअत्तल कर दिया है। तमाम पाकिस्तानियों के भारतीय वीजे कैंसिल कर दिए गए। भारत में मौजूद पाकिस्तानियों को 48 घंटे में मुल्क छोड़ने का हुक्म दे दिया। यही नहीं, वाहगा अटारी बॉर्डर भी बंद करने का ऐलान किया गया। मकबूजा कश्मीर में फॉल्स फ्लैग के बाद भारत की एक और मकारी, भारत का पाकिस्तान के साथ सिफारती ताल्लुकात कम करने का ऐलान। पाकिस्तानी सिफारतखानों के वीजे महदूद करने का फैसला किया गया है और पाकिस्तान की दिफाई अताशी को भी मुल्क छोड़ने का हुक्म दिया गया है। भारत ने पाकिस्तान के साथ सिंध ताश मुआहदा भी मुअत्तल कर दिया। तमाम पाकिस्तानी के भारतीय वीजे कैंसिल कर दिए। भारत में मौजूद पाकिस्तानी को 48 घंटे में मुल्क छोड़ने का हुक्म दे दिया गया है। भारत ने वाहगा बॉर्डर बंद करने का भी ऐलान कर दिया। भारत ने पाकिस्तानी एयरफोर्स और नेवी के अताशियों को नापसंदीदा शख्सियत करार दिया। पाकिस्तानी हाई कमीशन के अमले को 7 दिन में वापस जाना होगा। भारतीय वजारत खारिजा की जानिब से यह बयान भी जारी किया गया है। तो भारत की जानिब से एक मरतबा फिर से मकारी का मुजाहरा किया गया है और भारत ने पाकिस्तान के साथ सिफारती ताल्लुकात को कम करने का ऐलान किया है और पाकिस्तानी सिफारतकारों के वीजे महदूद किए गए, यह फैसला किया गया है। पाकिस्तान के दिफाई अताशी को भी मुल्क छोड़ने का हुक्म दिया गया। यही नहीं, भारत ने पाकिस्तान के साथ सिंध ताश मुआहदा भी मुअत्तल कर दिया है। तमाम पाकिस्तानियों के भारतीय वीजे कैंसिल कर दिए गए हैं। भारत में मौजूद पाकिस्तानियों को 48 घंटे में मुल्क छोड़ने का हुक्म दे दिया गया है। भारत ने वाघा बॉर्डर भी बंद करने का ऐलान कर दिया। बिल्कुल, ये भी याद रखा जाए कि जब जब अहम सफारती दौरे होते हैं भारत में, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन भारत का वतीरा बन जाता है। माजी की मिसालें हमारे सामने मौजूद है और जो ये कल का पहलगाम का वाकया हुआ है उसमें कश्मीरी खुद ये सवाल कर रहे हैं कि कहाँ है वो 7 लाख फौज जो कि कश्मीर में नाफिज की गई। जब पहलगाम का वाकया हुआ तो क्यों नहीं सामने आए? उसके चंद ही मिनट के बाद भोंडी ट्वीट्स की जाती हैं, उसके चंद ही मिनट के बाद पाकिस्तान पर इल्जाम लगा दिया जाता है। ना कोई तहकीक, ना कोई तस्दीक और इल्जाम थोपा जाता है सिर्फ पाकिस्तान के सर पे। और जब फैक्ट्स को देखा जाता है तो पता चलता है कि ये अपने ही करता धरता भारत के सामने आए हैं और इसी की कड़ी है जो
जो कि आज भारत ने इकदाम उठाया है कि सफारती ताल्लुकात बहुत ही ज़्यादा पाकिस्तान के साथ महदूद कर दिए गए हैं। मकबूजा कश्मीर में फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का ड्रामा रचाने के बाद भारत को अब मुंह की खाना पड़ी है। भारत जो कि एक दफ़ा फिर से मकारी में बाजी ले गया है, पाकिस्तान के साथ सफारती ताल्लुकात कम करने का ऐलान कर दिया है। भारतीय वजारत खारजा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसमें यह बताया गया है कि पाकिस्तानी सफारतकारों के जो वीज़े हैं उनको बहुत ज़्यादा कम कर दिया गया है। सीनियर एनालिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद अली साहब, उनको शामिल गुफ्तगू करते हैं। मोहम्मद अली साहब, बेहद शुक्रिया वक्त देने के लिए। भारत ने सिंध तास मुआहदा मुअत्तल कर दिया, इस पे क्या कमेंट करेंगे? देखिए, 3 पहलू है। पहली बात तो ये है कि ये सिंध तास मुआहदा जो है ये सिर्फ 2 ममालिक के दरमियान 2 तरफा मुआहदा नहीं है, बल्कि ये जो वर्ल्ड बैंक है उसने ब्रोकर किया था और उसके अग्रीड टर्म्स एंड कंडीशन के और जमानत के ऊपर ये दोनों ममालिक के दरमियान पानी की तकसीम का ये तकरीबन 60 साल पुराना मुआहदा है जी। और मुख्तलिफ जंगों और क्राइसिस के दौरान भी दोनों ममालिक ने इस पे अमल दरामद किया है। तो यकतरफा तौर पे तो पहली बात ये है कि ये भारत के लिए इसका करना मुमकिन नहीं है और ये कतई तौर पे आलमी क़वानीन की सरीहन खिलाफ वर्जी है। दूसरी बात ये है कि अगर वो सियासी या सिफारती सतह पे इसका ऐलान करे भी तो मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है जो कि कानूनी और हर लिहाज से उसकी कौमी सलामती का ये मामला है कि वो हक रखता है लोअर राइपेरियन के तौर पे पानी की अनइंटरप्टेड सप्लाई के हवाले से। और इस कौमी सलामती के अहम तरीन मामले के ऊपर पाकिस्तान किसी भी तरह का समझौता नहीं करेगा और किसी भी तरह से पाकिस्तान के पानी को बंद करने की जो भारतीय कोशिश है उसको किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और अमली तौर पे इसका अमल दरामद यकीनी तौर पे हमारे कश्मीरी बहन भाई और पाकिस्तानी मुमकिन नहीं होने देंगे। मोहम्मद अली साहब, 3 बजे हमला होता है, 3:03 पर जो रॉ से मुंसलिक अकाउंट्स हैं वो पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगा देते हैं। एक तो ये जल्दबाजी, अब ये सबूत पूरी दुनिया क्या नहीं देख रही और पाकिस्तान को क्या करना होगा, ये सबूत किस तरीके से अब दुनिया को दिखाएं, हम कैसे जाकर बताएं? देखिए जी, पाकिस्तान के दफ्तर खारजा को 2 काम फौरी तौर पे करने चाहिए। पहली बात तो ये है कि हमारे जो वजीर खारजा हैं उनको मैं चाहता हूँ कि वो फौरी तौर पे जो 5 बड़ी ताकतें हैं उसमें अपने हम मनसब को फ़ोन पे एतमाद में लें और भारत की जो पूरी फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तारीख के हवाले से भी बताएं और ये भी बावर कराएं कि किसी भी आलमी इदारे की इन्वेस्टिगेशन के बगैर इस किस्म की इल्ज़ाम तराशी किसी भी तरह से आलमी अमन और सलामती और क़वानीन के ज़ाब्तों के मुताबिक नहीं है। और मैं समझता हूँ कि हमें ये कहना चाहिए कि एक अक़वाम मुत्तहिदा की एक खुसूसी मिशन टीम के तहत मकबूजा कश्मीर का दौरा किया जाए जिसमें भारतीय इल्ज़ामात का जायज़ा लिया जाए, उसको इन्वेस्टिगेट किया जाए और हकीकत तक पहुँचा जाए, बजाय इसके कि इंडिया इसको एक बहाना बना के पाकिस्तान के ऊपर दबाव डालने और इल्ज़ाम तराशी का एक ढोंग घड़ ले। तीसरी बात यह है कि हमें अक़वाम मुत्तहिदा की, चूंकि हम इस वक्त नॉन परमानेंट सिक्योरिटी काउंसिल के मेंबर भी हैं, तो हमें हंगामी इजलास बुलाना चाहिए क्योंकि वर्ल्ड बैंक अक़वाम मुत्तहिदा का एक ज़ैली इदारा है जिसके तहत तमाम मुस्तकिल और नॉन मुस्तकिल जो अक़वाम मुत्तहिदा के सिक्योरिटी काउंसिल के मेंबरान हैं उनके सामने भारत की अक़वाम मुत्तहिदा की तमाम करारदादों की खिलाफ वर्जी और मौजूदा जो इंडस वाटर ट्रीटी है उससे यूनिलैटरल उसकी जो वायलेशन है उसके हक़ाइक़ दुनिया के सामने रखने चाहिए, जिससे ये साबित किया जाए कि न सिर्फ ये कि भारत इस खित्ते और आलमी अमन के लिए बढ़ता हुआ खतरा है बल्कि पाकिस्तान अपनी कौमी सलामती के तकाज़ों के तहत अपने दिफा और खुद मुख्तारी के लिए हर इक़दाम उठाने का हक महफूज भी रखता है और उसको इस्तेमाल करने की सलाहियत और इरादा भी रखता है। बिल्कुल अली साहब, बिल्कुल ठीक फरमा रहे हैं आप। ये भी कहेगा कि भारत आपको जंगी जुनून में मुब्तला नजर आ रहा है क्योंकि भारत ने वाघा बॉर्डर बंद करने का ऐलान किया, फिर पाकिस्तानी एयरफोर्स और नेवी के अताशियों को नापसंदीदा शख्सियत करार दे दिया, पाकिस्तानी हाई कमीशन के अमले को 7 दिन में वापस भी जाना होगा। तो ग्राउंड रियलिटीज अगर हम देखें तो आपको लगता है कि जंगी जुनून भारत के सर पे सवार है और ये एक पहला कदम है भारत की जानिब से? जी, मैं समझता हूँ कि यकीनी तौर पर ये बहुत अफसोसनाक बात है कि भारत ने मुतअद्दिद बार एक इंतहाई गैर जिम्मेदार रियासत का सबूत देते हुए इस किस्म की एकतरफा तौर पर कशीदगी की फजा को हवा देने की कोशिश की है और इल्ज़ाम तराशी किसी सबूत और बैन अक़वामी इन्वेस्टिगेशन के बगैर की है।
اس لیے میں سمجھتا ہوں اصولی طور پہ پاکستان کو بالکل فوری اور واضح موقف اقوام متحدہ میں اٹھانا چاہیے کہ اقوام متحدہ کی ایک ٹیم کو فی الفور مقبوضہ کشمیر روانہ کیا جائے جو حقائق کو انویسٹیگیٹ کرے اور دنیا کے سامنے حقائق کو لائے، اور بھارت کی جو یہ الزام تراشی ہے اس کے پیچھے جو محرکات ہیں ان کو بھی دنیا کے سامنے لایا جائے، تاکہ بھارت کے جنگی جنون اور یہ جو کوشش ہے کہ پاکستان پہ الزام لگایا جائے یا پاکستان کو دبایا جائے یا دنیا میں بدنام کیا جائے یا اس کا پانی کا جو حق ہے اس سے محروم کیا جائے، اس سازش کو ناکام بھی بنایا جائے، عالمی برادری کو اعتماد میں بھی لیا جائے، اور پاکستان کی دفاعی اور قومی سلامتی کے تقاضوں کے مطابق جو تمام تر اس کے اس عالمی قوانین کے مطابق حقوق ہیں اور جو آپشنز ہیں ان کو بھی دنیا کی طاقتوں اور عالمی برادری کے سامنے واضح کیا جائے، کیونکہ اگر بھارت کی اسی غیر ذمہ دارانہ پالیسی کی وجہ سے اس خطے اور عالمی امن کو کوئی خطرہ لاحق ہوتا ہے تو اس کی تمام تر ذمہ داری یک طرفہ اور مکمل طور پہ بھارت پر عائد ہوگی۔ بالکل سید محمد علی صاحب یہ بھی فرمائے گا کہ یونائٹڈ نیشن کی سیکیورٹی کاؤنسل سے بھارت رابطہ کرنے سے ہمیں کیوں نظر آ رہا ہے کہ گھبرا رہا ہے؟ کیونکہ یہ ایک سٹینڈرڈ پروسیجر ہے کہ کشمیر میں کچھ ہو یا بھارت میں کچھ ہو ڈائریکٹ الزام پاکستان پر آتا ہے بغیر کسی تحقیق کے، کیونکہ ہمیں یاد ہے کہ جب جعفر ایکسپریس کا حملہ ہوا تھا تو بھارت ہی مشورہ دے رہا تھا کہ پہلے تحقیق کر لیں، تصدیق کر لیں۔ اب پہلگام میں نہ تو تصدیق ہوئی نہ تحقیق ہوئی، ڈائریکٹ پاکستان پہ الزام ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یونائٹڈ نیشن کی جو سیکیورٹی کاؤنسل ہے اس سے رابطہ ہوتا، ان کو کہا جاتا کہ آئیں تحقیق کریں، تصدیق کریں، پھر ایک رپورٹ جاری ہوتی۔ جی بالکل، دیکھیں اس کی دو بنیادی وجوہات ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ بھارت یہ جانتا ہے کہ پاکستان ایک مستحکم اور مضبوط اسلامی دنیا کی واحد ایسی طاقت ہے، براہ راست جارحیت اس کے لیے آپشن نہیں ہے، اس لیے آج اس نے پاکستان کے خلاف یوں سمجھیں کہ آبی جنگ کا اعلان کیا ہے تاکہ پاکستان کو نقصان پہنچایا جائے اس وقت جبکہ پاکستان میں گرمی کا موسم شروع ہو رہا ہے اور گرمیوں کی جو فصل ہے اس کی کاشتکاری شروع کی جا رہی ہے، تاکہ پاکستان کو ناقابل تلافی پاکستان کی فوڈ سیکیورٹی، پاکستان کی واٹر سیکیورٹی، پاکستان کی نیچرل سیکیورٹی اور پاکستان کی ایگریکلچرل سیکیورٹی کو نقصان پہنچایا جائے۔ تو در حقیقت تو بھارت نے ایک طرح سے آبی جنگ کا آغاز کیا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ پاکستان جو ہے اپنے قومی سلامتی کے تقاضوں کے مطابق ہر وہ ممکن قدم اٹھائے گا جس کو وہ ضروری سمجھتا ہے، اور بھارت یقینی طور پہ اس یک طرفہ آبی جارحیت جو ہے اس کے نتائج حاصل نہیں کر سکے گا، اور اس کی جو کاسٹ ہے، اس کی جو پرائس ہے وہ یقینی طور پہ بھارت کو پے کرنا پڑے گی۔ بالکل محمد علی صاحب، اب اگر بھارت نے یہ اقدام اٹھایا ہے تو اس میں سے پاکستان ہی نہیں بلکہ ورلڈ بینک بھی ہے اور بھی دنیا کے کئی جو اہم ممالک ہیں وہ بھی اس میں ساتھ ضامن کے طور پہ شریک ہیں، تو کیا پاکستان پہلے ورلڈ بینک سے اور باقی ممالک سے بات کرے، انہیں رابطے میں لے؟ جی یقینی طور پہ اس میں پاکستان کو ملٹی لیٹرل ہر ریلیونٹ فورم پہ جانے کی ضرورت ہے، چاہے وہ اقوام متحدہ کا سیکیورٹی کاؤنسل ہو، چاہے وہ انٹرنیشنل کرمنل کورٹ ہو، انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہو، یا ورلڈ بینک ہو جو کہ ضامن ہے اس بہت اہم جنوبی ایشیا کے پانی کی تقسیم کے معاہدے کا۔ تو یقینی طور پہ یہ وہ تمام معاملات ہیں جس کو پاکستان کو اگریسولی آپ سمجھیں اگریسولی پاکستان کو ریئیکٹ کرنا چاہیے، یہ رابطے کرنے چاہیے اگریسولی، جس طریقے سے بھارت نے ایک رویہ اپنایا ہوا ہے پاکستان بھی اگریسو ہو کر ہی پہنچے تمام فورمز پر۔ دیکھیں پاکستان کو فوراً پرو ایکٹیولی ایک رسپانسبل اور انٹرنیشنل قوانین کی علمبردار ریاست کے طور پہ فوری طور پہ اقوام متحدہ اور ورلڈ بینک سے رجوع کرنا چاہیے، ان حقائق کو سامنے رکھنا چاہیے، اور اس کے تحت جو آبی جارحیت بھارت نے آج کی ہے اس کا نوٹس بھی لینا چاہیے، اس کی جو تعدیبی کارروائی ہے بھارت کے حوالے سے وہ بھی کی جانی چاہیے، اور قومی سلامتی کے تقاضوں کے تحت جو بھی ضروری تیاری اور کارروائی پاکستان۔ ٹھیک ہے سید محمد علی صاحب، آپ کامنٹ کر رہے تھے، ساتھ ہی رہے گا سینئر اینالسٹ ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ بھارت کی جانب سے جو اقدام اٹھایا گیا ہے اس کو ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے سندھ طاس معاہدہ معطل کر دیا، تو کسی جنگی سوچ کے تحت یہ کیا، کیونکہ تحقیق اور تصدیق کی طرف تو بھارت آنا نہیں چاہ رہا کسی صورت؟ دیکھیں انڈس واٹر ٹریٹی جو ہے یہ ایک انٹرنیشنلی بروکرڈ ایک ٹریٹی ہے، اس کو ورلڈ بینک نے جو ہے وہ کرایا تھا، اور دوسری بات یہ ہے کہ انڈیا کو اس چیز کا پتہ ہونا چاہیے اس کے انٹرنیشنل امپلیکیشنز ہیں۔ اگر تو بھارت یہ سمجھتا ہے کہ اس کو بین الاقوامی دنیا کی کوئی پرواہ نہیں ہے، وہ سمجھتا ہے کہ نیشنل لا کی کوئی اہمیت نہیں ہے،
तो फिर तो ठीक है, इसका जारी बात है पाकिस्तान अजाला कर लेगा, लेकिन बहुत सारे और मुआहदे हैं जिसको पाकिस्तान भी विड्रॉ कर सकता है, बहुत सारी और चीजें हैं। अब ये बताएं, जो भारत ने कहा है 30 लोग इंडियन हाई कमीशन में रहेंगे, वो क्या करेंगे यहाँ पे? उनका क्या काम है यहाँ पे? उनको क्यों रखा जाए यहाँ? वो क्यों नहीं जा सकते? अगर बाकी 25 जा सकते हैं तो वो 30 भी चले जाएं। तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान को इसमें दुनिया को ये बताना चाहिए कि जब पाकिस्तान इस चीज से मुतासर हो रहा है कि इंटरनेशनल लॉ की वायलेशन कर रहा है, और दूसरी बात यह है कि उस मुआहदे की जो एग्रीमेंट किया हुआ है, कोई मुल्क दुनिया का ऐसा है जो ये कह सकता है कि हम आपके साथ एग्रीमेंट की, हम इससे विड्रॉ करते हैं? कोई दुनिया का मुल्क ये काम नहीं कर सकता। ये सिर्फ भारत ने ये चीज कही है कि वो ये कर सकता है। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के पास बहुत सारी ऑप्शंस हैं, बहुत सारे लीगल ऑप्शंस हैं। देखिए, शिमला था, कराची एग्रीमेंट भी था, बहुत कुछ है। पाकिस्तान चाहे आज उसके ऊपर बड़ा कुछ हो सकता है, लेकिन सवाल ये है कि इंटरनेशनल लॉ के साथ, जब वर्ल्ड बैंक के सामने, इंटरनेशनल जो अदालतों के साथ हम जाएंगे, तो हम निचला मुल्क हैं, लो रिपेरियन है, तो हमारे राइट्स ज्यादा हैं। ये इंडिया को पता है। अगर वो इंडिया डैम बनाना चाहता है अपनी तरफ, तो क्या पाकिस्तान एग्रीमेंट को इम्प्लीमेंट करने के उन डैम को डिस्ट्रॉय नहीं किया जा सकता? मैं तो चाहूंगा कि अगर भारत डैम बनाता है या इस तरह की चीजें करने की कोशिश करता है, और वो ये समझता है कि जनाब हम डैम बना लेंगे और उसके बाद हम उसको रोक लेंगे, तो उन डैम्स में से कोई उनका कुछ हो नहीं सकता। उनको डेफिनेटली डिस्ट्रॉय भी किया जा सकता है। जंग का ऐलान करना चाह रहा है। देखें, आपको समझना होगा, भारत बैनुल-अक़वामी सिस्टम को नहीं मानता। वो समझता है कि शायद उसके पास उसकी इकोनॉमिक कंडीशन अच्छी है, उसके बैनुल-अक़वामी दुनिया में चंद दोस्त हैं, तो वो इंटरनेशनल लॉ की वायलेशन करना चाह रहा है। ये पाकिस्तान को अपने डिफेंसिव मोड से बाहर आना पड़ेगा। ये जो हमारी सोच है ना, ना बोलने की सोच, ये जो हमारी सोच है कि पाकिस्तान में हजारों लोग शहीद हो गए, लेकिन कहीं पाकिस्तान ने कोई एक्शन लिया भारत पे? आपने ये कहा कि जो जाफर एक्सप्रेस है उसमें भारत इन्वॉल्व है, तो क्या एक्शन लिया फिर आपने? वो तो एक्शन लेते हैं, आप तो नहीं लेते। तो पाकिस्तान को इस डिफेंसिव अप्रोच से बाहर निकलना होगा। डिफेंसिव अप्रोच से बाहर निकलना। कमर साहब, कथा कलामी के माजद इसमें डेवलपमेंट ये है कि कौमी सलामती कमेटी का इजलास कल तलब करने का फैसला कर लिया है और वज़ीर-ए-आज़म उसकी सदारत करेंगे, तो ये डेवलपमेंट आई है, तो क्या समझते हैं, क्या मैसेज अब देना होगा हमें इस इजलास के जरिए? देखें, इस इजलास को बिल्कुल ठीक तलब किया गया है। प्राइम मिनिस्टर ने ये इजलास बिल्कुल सही तलब किया है। एक्शन लिए जाएं। पूरे का पूरा पाकिस्तान अपनी फौज और अपनी हुकूमत के पीछे खड़ा हुआ है, और एक्शन यही लेने चाहिए। वो जो 30 लोग इंडियन डिप्लोमेट्स बैठे हैं, उनको भी निकालें। कोई जरूरत नहीं उन लोगों की यहाँ पे। देखिए, जब कारोबार हमारा है नहीं, वाघा बॉर्डर आपने बंद कर दिया है, मुझे ये बताए, पाकिस्तानियों को कहा जा रहा है कि आप इंडिया से निकलें। ना आपके पास इंफॉर्मेशन है, ना इंटेलिजेंस है, ना आपके पास कोई सच्ची खबर है। 36 घंटे मीडिया की ट्रांसमिशन के बाद आपने ये फैसला कर दिया है। आफ्टर 36 आवर्स ऑफ मीडिया ट्रांसमिशन आप इस बात पर डिसाइड कर लिया कि पाकिस्तान इन्वॉल्व है। पाकिस्तान के एयरफोर्स को, नेवी के और आर्मी के अटैचेस को निकाल दिया जाए। वो तो अपना काम करते हैं, अपनी प्रोफेशनल जिंदगियां, और उन्होंने इस ऑफिस को खत्म किया है। तो मुझे ये बताएं, अगर नेवी, आर्मी और एयरफोर्स के ऑफिस खत्म हो सकते हैं, तो ये जो हाई कमीशन है इस्लामाबाद में, ये क्यों नहीं बंद हो सकता? ये जो चार्ज भी अफेयर बैठे हैं, ये क्यों नहीं वापस जा सकते? पाकिस्तान को थोड़ा सा कुछ एक्शन लेना चाहिए। अगर ईरान और अमेरिका की बात किसी दूसरे मुल्क के जरिए होती है, तो फिर हम भी कोई दूसरा मुल्क चुन लेंगे। पाकिस्तान को इस माइंडसेट से बाहर निकलना पड़ेगा। ये जो माइंडसेट है ना हमारा, कि नहीं हमें ताल्लुकात रखने हैं हल्के हल्के, कोई जरूरत नहीं इन ताल्लुकात की। ना तो कोई कारोबार है, ना कोई बिजनेस है, ना आना ना जाना, और आप कह रहे हैं आपने ताल्लुकात को रखना है। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के अंदर कल ये फैसले किए जाएं। वो जो 30 लोग हैं यहाँ पे इंडियन हाई कमीशन के अंदर, वो किस चक्कर के अंदर हैं? भारत डिक्टेट करेगा हमें कि अब इतने लोग रहेंगे और अब इतने लोग नहीं रहेंगे। लास्ट टाइम उन्होंने फैसला किया, उन्होंने कहा 55 लोग होंगे, इस दफा उन्होंने फैसला किया 30। हम क्या फैसला करते हैं? हम सिर्फ सुन के जवाब दे देते हैं। हमारी हुकूमत को थोड़ा सा उठना होगा। ये जिस मीठे ख्वाब में हम सो रहे हैं ना, इससे उठना होगा। अगर अमेरिका और ईरान की टॉक्स ओमान करा सकता है, तो भारत और पाकिस्तान की टॉक्स भी कुछ तीसरा मुल्क करा लेगा अगर कल को कोई हुई। सोचे, प्लान करें, एक्शन लें। वरना वो फैसला कर लेते हैं,
हमसे फैसले नहीं होते। सही, ठीक है डॉक्टर साहब, आपका कमेंट आ गया। सैयद मोहम्मद अली साहब, आपकी तरफ आती हूँ। डॉक्टर कमर चीमा की बात आपने भी सुनी होगी। स्टेटमेंट तो यही आई है कि यकम मई से 55 में से अब सिर्फ 30 जो हैं वो यहाँ पर काम करेंगे सफारती महाजों पर। तो ये क्या सूटेबल चीज़ है? जब जाना है तो फिर सब जाएं, कोई भी ना रहे। देखिए, मैं समझता हूँ कि कल जो कौमी सलामती की कमेटी का इजलास बुलाया गया है, ये बड़ा अहम मामला है। और इसमें आप जानते हैं कि पाकिस्तान की सियासी और तमाम तर फौजी क़यादत और इंटेलिजेंस चीफ जो हैं वो शरीक होंगे, और ये बैठक बड़ी इम्पोर्टेंट है ताकि पाकिस्तान के तमाम स्टेक होल्डर कौमी सलामती की के ऊपर ये एक बहुत बड़ा पाकिस्तान की लिए हमला है। और भारत ने दर हकीकत जो है आज एक आबी जारियत का इर्तिकाब कर दिया है। पाकिस्तान के साथ एक बैनुल अक़वामी अक़वाम मुत्तहिदा और वर्ल्ड बैंक के ब्रोकर्ड इंडस वाटर ट्रीटी से यकतरफा तौर पे निकलने का ऐलान करके दर हकीकत उसने ये कहा है कि अब पाकिस्तान के जो 3 दरिया इंडस वाटर ट्रीटी के तहत पानी का जो हक है, अब उसको भारत तस्लीम नहीं करता। यानी कि उसने कश्मीर में फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करके दर हकीकत असल मकसद पाकिस्तान की कौमी सलामती को एक नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंचाना था। तो मैं समझता हूँ ये एक बहुत अहम मौका है पाकिस्तान की सियासी, सिफारती और फौजी क़यादत के लिए कि वो भारत के गलतफहमियां दूर करे, कौम को एतमाद में ले, आलमी बरादरी को भारत की असलियत से वार्न करें और आलमी इदारों से रुजू करें, और हर उस फोरम पे जाएं जिसके जरिए से भारत के इस आलमी कवानीन की सरीहन और मुसलसल खिलाफ वर्जियों की को बेनकाब भी किया जाए, उसकी सजा भी दी जाए। देखिए, ये कल से जो आवाजें आ रही हैं, कल इसराइल के वजीर आजम ने मुकम्मल सपोर्ट का ऐलान किया भारत के लिए, और भारत से ये आवाजें आ रही हैं कि जनाब कश्मीरियों के साथ, कश्मीरी मुसलमानों के साथ भारत को वही सलूक करना चाहिए जो सलूक इसराइली अफवाज गजा में कर रही हैं। तो हमें ये पैगाम बहुत वाज़ेह अंदाज में भारत को देना होगा कि पाकिस्तान गजा नहीं है और ना भारत इसराइल है। पाकिस्तान के अमन की ख्वाहिश को कमजोरी न समझा जाए। पाकिस्तान हर वो हाथ जो हमारी सरहदों की तरफ बढ़ेगा, जो हमारे पानी को रोकेगा, उसको उस हाथ को तोड़ देंगे, और हम अपने हक पे से बिल्कुल दस्तबरदार नहीं होंगे। हम कानूनी सिफारती सतह पे भी जाएंगे, और अगर हमें ये हकूक कानूनी और सिफारती जराए से हासिल न हुए तो फिर हम अपनी कौमी सलामती के दिफा के लिए, हम और आज़ादी और खुद मुख्तारी के लिए, अपनी नस्लों के पानी के हक के लिए हर वो सलाहियत इस्तेमाल करने का हक महफूज रखते हैं जो पाकिस्तान की कौमी सलामती, खुद मुख्तारी और आज़ादी के लिए जरूरी होगा। मोहम्मद अली साहब, फिर हम ये कह सकते हैं कि इसराइल की शय पर भारत जो है ये तमाम इकदाम उठा रहा है, इतना अग्रेसिव दिखाई दे रहा है। और जो कमर चीमा साहब ने फरमाया, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान भी अग्रेसिव हो, जो बाकी सिफारतकार बचे हैं, पाकिस्तान भी अपने तमाम सिफारतकार निकाले, ना तिजारत है, ना वीज़े हैं, ना आना जाना है, तो फिर जो चंद एक सिफारतकार वहाँ पर छोड़ने हैं या उनकी जो टीम यहाँ पर। रस्मी बात है, ये तो फोरगॉन कंक्लूजन है कि जब भी दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी हुई, जिस तरह स्टैंड ऑफ था 2001-2 का, तो पाकिस्तान के जो डिप्टी हाई कमिश्नर थे उनको भारत ने वापस भेजा, तो हमने भी उनके डिप्टी हाई कमिश्नर को वापस भेज दिया। तो भारत को तो इस हवाले से बिल्कुल कोई गलत फहमी नहीं होनी चाहिए, बल्कि वो हमसे बेहतर जानते हैं कि जब भी वो इस किस्म का कोई गैर जिम्मेदाराना और यकतरफा कदम उठाएंगे, पाकिस्तान उसका दंदान शिकन और फौरी जवाब देगा। तो ये मुमकिन ही नहीं है कि उनका दफ्तर खारजा यहाँ ऑपरेट करे और यहाँ पे भारतीय जो हैं उनको वीजे मिलें, जबकि पाकिस्तानियों के साथ इतनी गैर सफारती और गैर जिम्मेदाराना तर्ज अमल रखा जा रहा है। तो वो फौरी तौर पे मैं समझता हूँ, मैं तवक्को करता हूँ कि पाकिस्तान चंद दिनों के अंदर फौरी तौर पे भारतीय सफारतखाना बंद करने, उनके सफारती हुकाम को वापस जाने और सफारती चैनल्स को बंद करने का ऐलान करेगा। और इसका मतलब ये भी है कि भारत ने आज ये भी सिग्नल दे दिया है कि वो मजीद कशीदगी बढ़ाना चाहता है, जो कि इस बात का सबूत है कि वो
اب ایک ذمہ دار ریاست کے طور پہ، ایک ذمہ دار ہمسائے کے طور پہ پرامن انداز میں جو کشمیر کے مسئلے کو حل اقوام متحدہ کے قراردادوں قوانین کے مطابق نہیں کرنا چاہتا، اور اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ آج اس نے خود ایک بین الاقوامی معاہدے سے یک طرفہ طور پہ علیحدہ ہونے کا اعلان کیا۔ صحیح، ٹھیک۔ سید محمد علی صاحب، یہ فرمائیے گا کہ ماضی میں بھی ہم نے دیکھا کہ بھارت کے ساتھ بہت سارے ایسے وقت آئے کہ جب جو ہمارے حالات ہیں وہ کشیدہ ہوئے ہیں، لیکن سندھ طاس معاہدے کو معطل کرنا، ماضی میں اس کی کوئی مثال ملتی ہے کہ ماضی میں کبھی بھارت نے اس طرح سے کوئی اقدام اٹھایا؟ کیونکہ جواز انٹرنیشنلی قوانین کو اگر مد نظر رکھیں تو بھارت یہ کر نہیں سکتا، اس کے پاس یہ اختیار ہے نہیں۔ دیکھیے، پچھلے تقریباً 78 سال کے دوران کئی دفعہ ایسے مواقع آئے کہ بھارت نے جب بھی سیلاب کا سیزن آتا ہے، بارشیں بڑھتی ہیں، برسات ہوتی ہے، تو وہ پانی کے بند کھول دیتا ہے تاکہ پاکستان میں سیلاب آئے اور پاکستانیوں کی مشکلات میں اضافہ ہو، اور جب خشک سالی یا پانی کی قلت کا سامنا ہوتا ہے تو پھر وہ پانی بند کرتا رہا ہے۔ یہ تو پاکستان کے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے، بھارت کی آبی جارحیت، لیکن ایک بین الاقوامی انٹرنیشنل ٹریٹی سے یک طرفہ طور پہ بھارت کا نکلنا اس بات کا ثبوت ہے کہ بھارت اب اس زوم میں مبتلا ہے کہ اب وہ بین الاقوامی قوانین کو اہمیت نہیں دیتا، اور وہ سمجھتا ہے کہ اگر وہ ان کو وائلیٹ بھی کرے گا تو دنیا اس کا کچھ بگاڑ نہیں سکتی۔ اس وقت بدقسمتی سے دنیا جس دور میں داخل ہو رہی ہے اس میں آپ امریکہ کا طرز عمل دیکھیں۔ امریکہ نے انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کو سینکشن کر دیا ہے، وہ WHO اور پیرس ٹریٹی سے نکل گیا ہے، اور اس وقت اب امریکی نائب صدر بھارت میں موجود ہیں۔ اس سے یوں لگتا ہے کہ بھارت کو یہ غلط فہمی ہے کہ وہ بھی امریکہ کی طرح عالمی قوانین کو بالائے طاق رکھ سکتا ہے اور کوئی اس کا بال بیکا نہیں کر سکتا۔ تو کل جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس ہے، میں یہ توقع کرتا ہوں کہ ہماری فوجی اور سیاسی قیادت مل کر بھارت کی اس غلط فہمی کو دور کرے گی۔ ہم بین الاقوامی قوانین کے علمبردار بھی ہیں، پابند بھی ہیں، اور اس کے جائز طریقے سے پرامن انداز میں اپنے حقوق حاصل کرنا چاہتے ہیں، لیکن اگر عالمی ادارے اور عالمی قوانین ہماری قومی سلامتی کے تحفظ کی ضمانت نہیں دیتے تو پھر ہمیں اپنے قومی سلامتی کے لیے جو بھی ضروری قدم اٹھانا پڑا وہ میں سمجھتا ہوں پاکستان اٹھائے گا۔ ٹھیک ہے علی صاحب، یہ بھی کہے گا کہ آپ جس طرح ابھی آپ نے امریکہ کا بھی حوالہ دیا، عالمی عدالت جو ہے اس کے حوالے سے اسرائیل نے اس کی دھجیاں اڑا دی، اس کے فیصلوں کی دھجیاں اڑا دی، پھر ایک طرف اسرائیل بھارت کو بھی شہ دے رہا ہے، پھر بات اسی طرف جا رہی ہے کہ بھارت اسرائیل کی اور امریکہ کی شہ پر یہ تمام اقدامات اٹھا رہا ہے۔ دیکھیے، آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے سال اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس میں جو اسرائیل کے وزیر اعظم بنجامن نتن یاہو ہیں، انہوں نے ایک نئے مڈل ایسٹ کا نقشہ پیش کیا پوری دنیا کے سامنے، جس کا مقصد جو ہے وہ امریکہ کی ایما پہ چین کے BRI اور CPEC منصوبے کو ناکام بناتے ہوئے ایک متبادل ٹریڈ روٹ اور کوریڈور پیش کیا گیا، جس میں بھارت کو مشرق وسطیٰ سے ابراہم ایکارڈ کے ذریعے سے منسلک کر کے یورپ یعنی کہ یونان کے ذریعے سے یورپ سے منسلک کرنا تھا۔ اور یوں لگتا ہے کہ ابھی چند دنوں بعد صدر ٹرمپ بھی مڈل ایسٹ کا دورہ کرنے والے ہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ غزہ کا کانفلکٹ بھی اپنے آخری دموں پہ ہے، اور یوں لگتا ہے کہ چند مہینوں سالوں میں شاید ابراہم ایکارڈ بھی ایک حقیقت بن جائے۔ دوسری جانب آپ یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ عرب ممالک بہت قریب آ رہے ہیں بھارت کے، اور صدر مودی نے بھی، وزیر اعظم مودی نے بھی ابھی کل وہ خود عرب ممالک کے دورے سے واپس آئے ہیں، اور اس کے چند دنوں کے بعد صدر ٹرمپ نے بھی مڈل ایسٹ کا دورہ کرنا ہے۔ تو ان تمام چیزوں کو اگر آپ ایڈ اپ کر کے دیکھیں تو جو نئی حد بندی دنیا کے عالمی نظام میں ہو رہی ہے اس میں بھارت کو یہ غلط فہمی ہے کہ وہ پاکستان کو آئسولیٹ کر سکتا ہے، پاکستان کے خلاف آبی جارحیت کر سکتا ہے، پاکستان کے اوپر دھونس دھمکی والی پالیسی روا رکھ سکتا ہے۔ تو بہت ضروری ہے کہ ان بدلتے ہوئے حالات میں پاکستان کی سفارتی اور سیاسی قیادت چین اور روس اور دیگر پاور سینٹرز کو اعتماد میں لے اور ان کی مدد سے بھارت کی غلط فہمی دور کرے، اپنے قومی سلامتی کے جو تقاضے ہیں ان کو قانونی اور سفارتی ذرائع سے حاصل کرنے کی کوشش کرے۔ لیکن اگر یہ سیاسی سفارتی پرامن ذرائع سے یہ ہمارے قومی سلامتی کے تقاضے پورے نہیں ہوتے تو پھر کسی بھی خود مختار، آزاد اور عزت دار قوم کے طور پہ پاکستان کو اپنی قومی سلامتی کے لیے ہر جو ہماری صلاحیت ہے اس کے استعمال کا حق حاصل۔ صحیح، ٹھیک۔ سید محمد علی صاحب، پہلگام فالس فلیگ آپریشن کی آڑ میں ہم نے دیکھا کہ بھارت کے جو عزائم تھے وہ تو بے نقاب ہو گئے،
لیکن بہت ساری ایسی چیزیں جس پر اب سوال اٹھانا بنتا ہے. بہت شکریہ سید محمد علی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, گفتگو کر رہے تھے اس اہم معاملے پر. اور بھارت جو ہے اب اس نے پاکستان کے ساتھ اپنے سفارتی تعلقات کو محدود کرنے کا اعلان کیا ہے. بھارتی سیکرٹری خارجہ جو کہ اب سے کچھ دیر پہلے پریس کانفرنس کر رہے تھے وہ ہم نے آپ کو سنوائی ہے, اور اسی کے رد عمل میں کل قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس طلب کر لیا گیا ہے جس کی صدارت کریں گے وزیر اعظم شہباز شریف, اور اس قومی سلامتی کی کمیٹی میں اہم فیصلے ہوں گے. قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں بھارتی اقدامات کے خاطر خواہ جواب کا فیصلہ دیا جائے گا. قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس کل طلب کر لیا گیا ہے. جی بالکل, قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس کل طلب کر لیا گیا ہے. وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف اس اجلاس کی صدارت کریں گے. اہم فیصلے کیے جائیں گے, ملکی سلامتی سے متعلق اہم فیصلے کیے جائیں گے. بھارت کو جواب دینے کے حوالے سے اس اہم بیٹھک میں بات چیت کی جائے گی اور کئی اہم فیصلوں کا بھی امکان ہے. وزیر اعظم شہباز شریف نے قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس کل طلب کر لیا ہے, اور وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف کی زیر صدارت قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس کل ہوگا. اور بھارت کی جانب سے جو پہلے الزامات لگائے گئے اور پھر جو اقدامات اٹھائے گئے اس کا جواب دینے کے حوالے سے تمام بڑے ملک کے سر جوڑ کے بیٹھیں گے. بھارت نے اس سے پہلے پاکستان کے ساتھ سفارتی تعلقات کم کرنے کا اعلان کیا, پاکستانی سفارتکاروں کے ویزے محدود کرنے کا فیصلہ کیا, پاکستان کے دفاعی اتاشی کو بھی ملک چھوڑنے کا حکم دیا. بھارت نے پاکستان کے ساتھ سندھ طاس معاہدہ معطل کیا, تمام پاکستانی کے بھارتی ویزے کینسل کیے گئے. اس حوالے سے اسی امر میں وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف نے قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس طلب کر لیا ہے. کل یہ اہم اجلاس طلب کیا گیا ہے. بھارت کی جانب سے آج یہ اہم اعلان کیا گیا اور سندھ طاس معاہدے کو معطل کیا گیا, پاکستانی سفارتکاروں کے ویزے محدود کرنے کا فیصلہ کیا گیا, تعداد کم کرنے کا فیصلہ کیا گیا, تمام پاکستانیوں کے ویزے منسوخ کیے گئے. یہ بھارت کی جانب سے فیصلے کیے گئے. پاکستان کے اوپر بھونڈے الزامات لگائے گئے. ایک مرتبہ پھر سے بھارت نے وہی حرکت کی اور پاکستان کے اوپر جھوٹے بھونڈے الزامات لگائے گئے. محض 3 منٹ کے اندر حملے کے بعد پاکستان کے اوپر الزامات کا جو سلسلہ ہے وہ شروع کر دیا گیا تھا بھارتی اکاؤنٹس کی جانب سے, سوشل میڈیا اکاؤنٹس کی جانب سے, جس کے حوالے سے آوازیں اپنے بھارت کے اندر سے ہی اٹھنا شروع ہو چکی تھیں. اور اب پاکستان نے اسی حوالے سے جو ہے قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس کل طلب کر لیا ہے. بالکل, کہا یہ جا رہا تھا کہ کہاں ہے وہ 7 لاکھ فوج جو کہ کشمیر میں بھارت کی جانب سے, تو اس حملے کے کافی دیر کے بعد جو وہاں کی فوج ہے وہ آئی سامنے اس حملے کو کنٹرول کرنے کے لیے. ہمارے رپورٹر ذوالفقار مہتو اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں, ان سے ہم جانیں گے کہ سندھ طاس معاہدہ جو کہ معطل کیا ہے بھارت نے, خود ساختہ انٹرنیشنل قوانین کے مطابق وہ نہیں کر سکتا, ان سے جانتے ہیں کہ یہ سندھ طاس معاہدہ بیسیکلی کیا ہے. ذوالفقار صاحب بتائیے گا. جی, سندھ طاس معاہدہ یہ ہے کہ 1960 میں اس کے اوپر جو دستخط کیے گئے تھے ایوب خان اور پنڈت جواہر لال نہرو کی طرف سے, اس میں 3 دریا جو اس کو ایسٹرن ریور کہتے ہیں, ستلج, راوی, بیاس, وہ انڈیا کو دے دیے گئے تھے 6 کروڑ 20 لاکھ 60,000 ڈالر میں. اور اس کے بعد پھر 3 دریا جو تھے جیلم, چناب اور سندھ وہ پاکستان کے حصے میں آئے تھے. اب یہ جو معاہدہ معطل ہوا ہے یہ انڈس واٹر ٹریٹی کا آرٹیکل 12 ہے, اس کے تحت یہ ہے کہ یہ معاہدہ مستقل معاہدہ ہے, اس کو معطل یا ختم نہیں کیا جا سکتا. آرٹیکل 12 کی شق 4 میں یہ لکھا ہے کہ اس میں صرف ترمیم کی جا سکتی ہے, اور ترمیم کرنے کے لیے بھی دونوں ملکوں کا متفق ہونا ضروری ہے. تو لہذا یہ ایک جو ہے وہ ایک بے معنی قسم کی یہ حرکت ہے معطل کرنے کی. اور اس سلسلے میں آپ کو خبر دیتا چلوں, ابھی میری وزارت آبی وسائل میں اور وفاقی حکومت کے بہت اعلیٰ سطح پہ ذرائع سے بات ہوئی ہے, تو انہوں نے اس بات پہ غور شروع کر دیا ہے کہ انڈس واٹر ٹریٹی کا جو گرنٹر ہے ورلڈ بینک, اس کو 1-2 دن میں ایک خط لکھا جائے گا جس کے بارے میں بھارت کے سیکشن کو کے خلاف عالمی بینک کو کہا جائے گا کہ وہ اپنا کورس آف ایکشن تیار کرے. ذوالفقار, یہ بھی ایک مرتبہ پھر سے ہمارے ناظرین کو بتائے گا یہ معاہدہ کتنا اہم ہے, ضامن اس میں کون کون ہے, کتنی اہمیت کا حامل ہے, اور اگر ایک فریق اس معاہدے سے بیک آؤٹ کرتا ہے تو پھر اس کے کیا کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے, اگر پہلی یہ کہ کانسیکوینسز تو یہ ہے کہ اگر ایک فریق اس کو زبردستی طور پہ, یہ معاہدہ پرماننٹ بیسس کا ہے, اس کو قیامت تک ختم نہیں کیا جا سکتا. یہ دونوں ملکوں نے دستخط کیے ہوئے ہیں اور اس کا عالمی بینک گارنٹر ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر یونیلیٹرلی بھارت اس کو ختم کرتا ہے تو پاکستان کے لیے بھی یہ معاہدہ ختم ہے, اور پاکستان کے لیے پھر آپشنز ہیں کہ وہ دریائے ستلج کو آزاد کر دے جس کو بھارت نے روک رکھا ہے, تو پھر معاہدہ دونوں طرف سے ختم ہوگا نا. تو میں نہیں سمجھتا کہ بھارت اس سے آگے جائے گا, کیونکہ یہ معاہدہ پاکستان کے نقصان میں اور بھارت کے فائدے میں ہے.
26 मिलियन एक्re फीट पानी जो पाकिस्तान के मशरकी दरियाओं में उस वक्त पाकिस्तान के इलाकों को मिलता था, वो भारत को दे दिया गया था। तो अगर भारत ये खत्म करेगा तो पाकिस्तान के लिए ऑप्शन खुल जाएगी कि वो लो रिपेरियन होने के नाते इन दरियाओं की वापसी का मुतालबा करे। सही, यानी जुल्फिकार भारत कोई सोलो फ्लाइट नहीं ले सकता, दोनों ममालिक का राजी होना जरूरी है। मुआहिदा खत्म नहीं होगा लेकिन इसमें कुछ तरमीम हो सकती है, वो भी अगर दोनों ममालिक राजी हों। तो मैं ये कह रहा हूँ कि तरमीम भी करनी है तो दोनों मुल्कों का मुत्तफिक होना जरूरी है सिर्फ तरमीम के लिए, और अगर तरमीम को खत्म भी करना है या किसी शिक में तब्दीली करनी है तो इसके लिए भी दोनों मुल्कों का मुत्तफिक होना जरूरी है। यूनिलेटरली या एक तरफा तौर पे। ठीक है, हमारे नुमाइंदे खुसूसी जुल्फिकार अली महतो हमारे साथ मौजूद थे और वो बता रहे थे कि सिंध तास मुआहिदा जो है उमैर, उसके तहत भारत अकेला ये फैसला नहीं कर सकता कि वो ये मुआहिदा मुअत्तल कर रहा है।